अचानक खबरें चलना शुरू होती हैं। अभी तक के सबसे बुरे दौर में ईरान हमले में सुप्रीम लीडर खामेनी की मौत के बाद अब देखिए लगातार ये बात सामने आ रही है, खामेनी की मौत के बाद अब ईरान में कोई सुप्रीम लीडर नहीं है। ये तो उसने टारगेटेड हमला किया, उसने एटॉमिक जो साइंटिस्ट हैं उनको टारगेट किया, उसने जो दूसरी तरफ वही हुआ जिसकी अमेरिका ने बहुत पहले से तैयारी कर रखी थी। अमेरिका और इसराइल ने आखिरकार ईरान के ऊपर अटैक कर दिया और ईरान ने भी जवाबी कार्रवाई में अमरीकी अड्डों को जो कि मशरिकी वस्ता में मौजूद है उनको अपना हदफ बनाया। कि आयतुल्ला खामनाई जो सुप्रीम लीडर है ईरान के, ही इज डेड, ही इज नो मोर। हमने ऑफिसर ऑफ ईस्टर्न कमांड इंडिया के राजेश पुष्कर उनकी स्टेटमेंट सुनी ऑपरेशन सिंदूर के हवाले से, और उन्होंने पाकिस्तान को एक नई धमकी दी और भरपूर कॉन्फिडेंस के साथ दी। प्रकार से ये आगे बढ़ रहा है तो कहीं ना कहीं चीन, रूस, उत्तर कोरिया, इनका भी इन्वॉल्वमेंट हो सकता है। उम्मीद करते हैं कि ना हो। देखिए, कहीं ऐसा तो नहीं है कि अफगान सरजमीन से हमलों की आड़ में दूसरी सरहद है उसको भी गर्म कर दिया जाए और यूं साजिश रचाई जा रही है? ईरान का तो आपको पता है कि नेटवर्क डाउन है पूरा, टेलीफोन्स का भी, मोबाइल का भी, इंटरनेट का भी। ईरान के पास भी कोई अच्छे ऑप्शंस नहीं है और अमेरिका के पास भी अच्छे ऑप्शंस नहीं है। दोनों की तरफ से एक लिंग्विस्टिक बयानिया मौजूद है। लेकर इसराइल के ईरान पर हमले से पूरे खित्ते में कशीदगी, सुप्रीम लीडर के साहबजादे मुजतबा खामनाई, अहलिया ज़ोहरा अहद, वज़ीर दिफा अमीर नासिरज़ादा, कमांडर पासदारान इनकलाब मोहम्मद पाकपुर समेत मजबूत तौर पर 201 शहादतों की इतलात। आज इसराइल और अमेरिका ने मिलकर ईरान पर हमलों का आगाज कर दिया है, जिसके नतीजे में अब तक 80 से ज़ायद अफराद के जाबाक होने की इत्तलात हैं, जिनमें स्कूल की तालिबात भी शामिल हैं। इन हमलों में वजारत इंटेलिजेंस, सुप्रीम लीडर और सदर मसूद पेज़ेश्कियान को निशाना बनाया गया है। ईरान ने मिडिल ईस्ट पे जो हमले किए हैं ना अरब ममालिक पे, दे आर वेरी वेरी सिग्निफिकेंट। ईरान को अमेरिका इजराइल की नई धमकी। देखिए लगातार आप देखेंगे कि इंफॉर्मेशन वॉरफेयर भी आपको नजर आएगा कि सारे देश एक दूसरे को धमकियां दे रहे हैं। कि ये कहा जा रहा है कि आयतुल्ला खामनाई जो सुप्रीम लीडर है ईरान के, ही इज डेड, ही इज नो मोर देयर। और ये बात जो है इसको अमेरिकन मीडिया के साथ साथ जो है एक्सियो और राइटर्स, दो ऐसे मीडिया हाउसेज हैं जो वो बात कर रहे हैं। एक तो ये चीज़ है। आयतुल्ला खामनाई का मैं आपको बताता चलूँ कि ये आपको पता है कि सुप्रीम लीडर थे, और इनके घर पे तकरीबन कहा जा रहा है कि मोर देन 30 जो मिसाइल्स हैं वो हिट किए। रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी ये कहती है कि खामनाई जो है वाज नॉट इन तेहरान, और लेकिन उनको सिक्योर लोकेशन में शिफ्ट कर दिया गया। ये शुरू से ये बात चल रही है। आयतुल्ला खामनाई की उम्र 86 ईयर्स थी, ही वाज वेरी ओल्ड, और वो 1989 से ही सक्सीडेड बेसिकली जो इस्लामिक रिपब्लिक के जो फाउंडर थे आयतुल्ला ख़ोमेनी साहब से उन्होंने सारा कुछ लिया, और 79 के रेवोल्यूशन के बाद वही सारा कुछ थे, और उसकी इज बेसिकली एन अल्टीमेट अथॉरिटी। उनका बेटा और उनकी बहू भी कहा जा रहा है कि दे गॉट एक्सपायर्ड, उनको असैसिनेट कर दिया गया है, जो मिसाइल उनके घर पे मारे गए। और यही बेसिकली खामनाई की जो पावर्स हैं वो बहुत ज़्यादा थी। कहा जाता है कि जो खामनाई साहब की जो पावर थी, जो वो बेसिकली जो ईरान की सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन है IRGC एंड द बसीज पैरामिलिट्री फोर्सेस, जिनके बहुत सारे थाउजेंड्स ऑफ वॉलंटियर्स थे, ये बेसिकली ये इनकी जो लॉयल्टी थी वो खामनाई साहब के साथ थी, और आर्मी डिफरेंट ऑपरेट करती थी। और खामनाई साहब जो है उन्होंने उन्होंने कहा कि हम न्यूक्लियर वेपन बिल्ड नहीं करेंगे, और न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है वो सिविलियन पर्पसेस के लिए है। US इंटेलिजेंस और बाकी जो UN के न्यूक्लियर वॉचडॉग हैं, दे हैव फाउंड नो एविडेंस बाय द वे, ना ही अमेरिकन को मिली और ना ही UN को ये मिली कि वो एटॉमिक वेपन बना रहे हैं। लेकिन वो अमेरिकन कहते ही हैं कि जी ये बना रहे थे और हमने इसीलिए इनको अभी टारगेट भी किया है। The real thing is not obviously these weapons and thing. The real thing is something else. तो एक तो ये चीज जो है वो I can tell you. दूसरी तरफ अगर आप इनको देखें कि जो ईरानी गवर्नमेंट है वो अभी तक मान नहीं रही कि ऐसा कुछ हुआ है। They are not talking. अब
پوری دنیا کے اندر اس وقت تل اویو پہ بھی میزائل برسائے جا رہے ہیں. مڈل ایسٹ کے اندر تو بہت برے حالات ہیں, بہت ہی برے حالات ہیں مڈل ایسٹ کے اندر. کہ آپ دیکھیں, مجھے جسٹ ناؤ ایز آئی ایم ٹاکنگ یو a person who's a friend, he was in جو ہے دوحہ, انہوں نے مجھے تصویر بھیجی ہے جس میں وہ اپنے اپارٹمنٹ کی بالکنی پہ ہیں اور وہ ان کو ایک بڑا براج آف میزلز جو ہے وہ آ رہا ہے, جس کو قطری جو ہے وہ روک رہے ہیں. میں کسی سے قطر میں بات کر رہا تھا تو دوست نے بتایا کہ وہ میرے سے بات کرتے کرتے اس کے فون پہ الرٹ آ گیا. تو یہ ایک چیز مجھے نظر آ رہی ہے کہ یہ کیسے جو ہے وہ چل رہا ہے. اب سننے میں آیا کہ امریکن جو ہیں انہوں نے فاکس نیوز سے بات کی ہے کہ خامنائی جو ہے وہ کچھ لوگوں کے ساتھ اپنے جو ہے مارے گئے ہیں, اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم نے باڈی بھی دیکھ لی ہے. دس از واٹ دے آر سیئنگ. سو مجھے اس چیز کی بھی بڑی حیرانی ہے کہ امریکن انٹیلیجنس یا اسرائیلی انٹیلیجنس اس حد تک ہے, اس حد تک یہ انٹیلیجنس ہے کہ ان کو پتہ ہے, they have an understanding and they have a view کہ ہاں جی بھائی صاحب ہم یہ سب کچھ جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں یا یہ ہم کرنا چاہتے ہیں. تو مجھے لگتا یہ ہے کہ جو 12 دن کی جنگ ہے یا اوور آل ایران جو ہے اس کا جو ویو تھا پورے خطے کا وہ بڑا جو ہے وہ ڈفرینٹ ویو ہے. شاید آج جب اگر یہ بات سچ ہے, ایک بات اگر دیکھنے والی ہے, اگر یہ بات سچ ہے کہ ایران نے, اگر آیت اللہ خامنائی از نو مور, ٹھیک ہے, تو پھر جو ایران نے مڈل ایسٹ پہ جو حملے کیے ہیں نا عرب ممالک پہ, دے آر ویری ویری سگنیفیکینٹ. اٹ مینس کہ وہ غصے سے کیا. یو ایس اور اسرائیل نے مل کر ایران کو ٹارگٹ کیا, ایک ساتھ کئی ٹھکانوں پر حملے کیے, اور اب بدلے کی کاروائی بھی شروع کر دی ایران نے, اور اس نے تو اسرائیل کو ٹارگٹ کیا ہی ہے, ساتھ ہی ساتھ 8-9 ایسے دیش ہیں مڈل ایسٹ کے, وہاں پر امریکی ایئر بیس پر بھی اس وقت وہ حملے کر رہا ہے, میزائل اٹیک کر رہا ہے. سر لگ رہا ہے کہ تھرڈ ورلڈ وار کی طرف بڑھ گئی دنیا. انجو دیکھیے, تھرڈ ورلڈ وار کی طرف نشچت روپ سے مجھے لگ رہا ہے بڑھ رہی ہے, اور ابھی تو یہ ریجنل ہے ویسٹ ایشیا میں, لیکن میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جس پرکار سے یہ آگے بڑھ رہا ہے تو کہیں نہ کہیں چین, روس, اتر کوریا, ان کا بھی انوالومنٹ ہو سکتا ہے. امید کرتے ہیں کہ نہ ہو. دیکھیے, سب سے پہلی بات تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو حملے کیے ہیں ایران کے اوپر امریکہ اور اسرائیل نے, یہ حملے کوئی اچانک سے ایک نرنے لے کر کے یہ حملے نہیں کیے گئے ہیں. یہ بات کافی سمے سے ان کو پتا تھی کہ ان کے اوپر, ایران کے اوپر حملہ کرنا ہے. دیکھیے, اتنا بڑا جماوڑا فورسز کا, خاص کر کے نیول فورسز کا, 2 ایئرکرافٹ کیریئر بیٹل گروپس وہاں پر موجود تھے. جس پرکار سے انہوں نے وہاں اپنے ایئر ایسٹس کو ڈپلوائے کیا تھا مڈل ایسٹ میں, اور جس طریقے سے انہوں نے اپنے جو ایگزسٹنگ بیسز ہیں اس میں سے کہیں کچھ ودرا کیے تھے, کہیں کچھ انہوں نے ری ایڈجسٹمنٹس کیے تھے, تو وہ تمام چیزیں اس طور اشارہ کر رہی تھی کہ ایران پر حملہ ہونا اوشم بھاوی ہے. صرف 2 صورتیں میرے حساب سے بچی تھیں. پہلا یہ کہ ایران ان کی تمام شرطوں کو مانے, دوسرا ایران کے اوپر حملہ ہو, کیونکہ اتنا بڑا جماوڑا کرنے کے بعد کوئی وجہ نہیں ہے کہ امریکہ اپنی بات کروائے بنا یہاں سے شرمندہ ہو کر کے واپس چلا جائے. یہ بالکل کلیئر تھا. یہ جو حملہ ہوا ہے یہ بہت ہی ویل پلانڈ, exceptionally well coordinated اور executed with surgical precision, بہت بہترین طریقے سے اس کو ایگزیکیوٹ کیا گیا ہے. اس میں تمام چیزیں ان پٹس اس کے اندر موجود تھے. یہ اچانک سے ہوا نہیں. کل جس پرکار سے بات چیت ہو رہی تھی اور ایران کے ودیش منتری نے تھوڑا ایک ایسا ہنٹ دیا تھا کہ شاید کوئی ہیڈ وے بن رہا ہے بات چیت کے دوران, اس سے ان کو, ایران کو یہ لگا ہوگا کہ شاید ان کو کچھ سمے مل رہا ہے اور ایک اور دور کے لیے امریکہ اور اسرائیل ویٹ کریں گے. لیکن ایک پرنسپل آف وار ہوتا ہے انجو, اس کو سرپرائز کہتے ہیں, اور اگر آپ سرپرائز پوری طرح سے حاصل کر لیتے ہیں. ہیلو دوستو, ساتھیوں, پشچم ایشیا میں حالات تیزی سے خراب ہو رہے ہیں. اسرائیل اور امریکہ نے ایران پر حملے کیے ہیں جن کے نتیجے میں ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کی موت کی پشٹی ہو چکی ہے.
ये खबर सबसे पहले अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर जारी की। उसके न्यूज एजेंसी रॉयटर ने अपनी वेबसाइट पर भी ये खबर शाया की। वहीं ईरान की तरफ से इस बात की अभी तक पुष्टि नहीं हुई है कि ये खबर सच है या झूठ। आपको बता दें, आयतुल्ला खामनेई की उम्र 86 ईयर्स थी और वो 1979 से ईरान के सुप्रीम लीडर थे।